बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, यस टेलीविजन परान आज गोडनुकुई सवाल लेखन मशक करो लफ्ज़ तो माने। पेज नंबर 58। सारी बच करो 7th क्लास पन कश्मीरी किताब। पेज नंबर 58। क्या 58? आज लिखो लफ्ज़ तो माने। लफ्ज़ माने क्या गो टेलीविजन सेट। टेलीविजन सेट योर कन पे इंग्लिश पे सो डब यम कि स्क्रीनस पे प्रोग्राम वुचान तो बोजान तो यह सो डब यम यथ स्क्रीनस पे हेकान वुचित तो बोजित। कैमरा। कैमरा गो कैमरा तस्वीर तुलन वल आल। दपान यम कैमरा गो कशर पे फोटोग्राफ तुलान तस्वीर सोजान अकिस वनस फोन अथस मज हेकान अमि जरिए बुक यह पिक्चर वथान फोटो वथान यह गो तस्वीर तुलान तो अत वन यह तस्वीर तुलन वल आल। स्टूडियो गो स्टूडियो प्रोग्राम बनाने जाए। यह स्टूडियो प्रोग्राम बनाने जाए। एरियल गो एरियल। एरियल गो एरियल। रेलवे स्टेशन गो रेलवे स्टेशन। पुत हुन गो कह काम करने निश पथ रोजुन या लेखो त्रवित षेनुन। कह काम इंसान कर पे अम नश रोजो पथी। तस्वीर ट्यूब गो पिक्चर ट्यूब। तस्वीर ट्यूब गो पिक्चर ट्यूब कह त्राल या त्राल चीज थावनुक नूर। तस्वीर ट्यूब तस्वीरन टुकर जोड़ित पूर तस्वीर बनावान। दपान यह गो सो तस्वीर ट्यूब यस मतलब अगर इंसान सं शक्ल यह टुकर टुकर कर यम जान लेड यथ पींत पींत कर पे बे जोड़ित बनाए बराबर बे पन तस्वीर बे पन शक्ल बन। वन सवाल नंबर जवाब लिखो। सवाल नंबर 1। टेलीविजनस तहरीकस मज क्या 1932 अहम वरी मान से गोरो अमु जवाब तिक्याज अम वरी कोर 1933 ईस्वीस मज BBC तो ब्रेड टेलीविजन कंपनी पान वन रलित बाज़ाब्त पट तस्वीर सोजनुक इंतजाम। बे वन बह तिक्याज अम वरी कोर 1933 ईस्वीस मज BBC तो ब्रेड टेलीविजन कंपनी पान वन रलित बाज़ाब्त पट तस्वीर सोजनुक इंतजाम। सवाल नंबर 2। टेलीविजन स्टूडियो कह वनान। टेलीविजन स्टूडियो कह वनान। जवाब टेलीविजन स्टूडियो सो जाय यथ मज प्रोग्राम सपदान यह खुल डुल तो बोड़ कैमरा आसान। बे वनो टेलीविजन स्टूडियो सो जाय यथ मज प्रोग्राम सपदान यह खुल डुल तो बोड़ कैमरा आसान। गोरो यह गो अथो तन जवाब। वन 3 सवाल मे यतनस लिखमुत कि तो सह हेकु तुम किताब पे तुलित सह क्या 3 सवाल टेलीविजन प्रोग्राम दूर दूर ताम वातनावन खतर कम चीज इस्तेमाल करने यवान। अमुक जवाब गो क्या टेलीविजन प्रोग्राम दूर दूर ताम वातनान खतर एरियल तो रेले स्टेशनुक इस्तेमाल करने यवान। टेलीविजन प्रोग्राम दूर दूर ताम वातनान खतर एरियल तो रेले स्टेशनुक इस्तेमाल करने यवान। वन 4 सवाल टेलीविजन पे कम किस्म प्रोग्राम टेलीकास्ट सपदान। जवाब टेलीविजन पे तलीमी साइंसी अदबी नकाफती फिल्म तबी मौसीकी तो गिनस इंसानस प्रोग्राम टेलीकास्ट सपदान। टेलीविजन पे तलीमी साइंसी अदबी सकाफती फिल्म तबी मौसीकी तो गिंदनस इंसानस प्रोग्राम टेलीकास्ट सपदान।
سوال نمبر 55 گوٚبرِو أسۍ کٕم قٕسمٕکۍ پروگرام پَزَن وٕچھِنۍ اَسہِ کَم قٕسمٕکۍ پروگرام پَزَن وٕچھِنۍ یہِ چھُ اوترٕ تہِ تۄہہِ ووٚنمُت جواب اَسہِ پَزَن تِم پروگرام وٕچھِنۍ تہٕ بوزٕنۍ یِمو فٲیدٕ واتناوَن وٲلۍ آسَن اَسہِ پَزَن تِم پروگرام وٕچھِنۍ تہٕ بوزٕنۍ یِم فٲیدٕ واتناوَن وٲلۍ آسَن وٕچھسٕے گوٚبرِو دَپان اَسہِ پَزَن تِمَے یِم پروگرام پَزَن اَسہِ تِمَے وٕچھِنۍ یِم اَسہِ فٲیدٕ واتناوَن اَسہِ پَزَن نہٕ تِم گوٚبرِو یِم وٕچھِنۍ کینٛہہ یِم ہَسا اَسہِ مطلب نۄقصان تہِ واتہِ خرٲبی تہِ چھِ گژھان سُہ چھِ مےٚ تۄہہِ اوترٕ ووٚنمُت کہِ اَسہِ پَزَن نہٕ تِم پروگرام یِمَن منٛز کُنہِ ڈرٛاماہَس منٛز چھِ آسان لَڑایہِ جھگڑٕ چھِ آسان بے حیٲیی چھِ آسان بے حُرمٔتی چھِ آسان مطلب اَکھ أکِس چھِ بٕتھِ لَگان زِٹھٮ۪ن سۭتۍ تہٕ تِم پَزَن نہٕ اَسہِ تِم ڈرٛاما یا تِم تماشہٕ یا تِم فِلمہٕ پَزَن نہٕ اَسہِ گوٚبرِو وٕچھِنۍ کینٛہہ اَسہِ پَزَن تِمَے یِم اَسہِ سٲنِس اِنسانَس پَزَن تِمَے پروگرام وٕچھِنۍ یِم اَسہِ فٲیدٕ منٛد چیٖز آسٕنۍ اگر أسۍ تعلیٖم متعلق وٕچھو ہیٚچھو پَرو یہِ چھِ سانہِ خٲطرٕ اگر أسۍ قرآن شریٖف ہیٚچھو پَرُن سُہ چھِ سانہِ خٲطرٕ واریاہ یا نِمازِ ہُنٛد آسہِ یا دیٖنٕچ کَتھ آسہِ کانٛہہ یا دُنیہِچ کَتھ آسہِ کانٛہہ یا علمٕچ کَتھ آسہِ کانٛہہ اَدبٕچ کَتھ آسہِ کانٛہہ سُہ ہٮ۪کو أسۍ وٕچھِتھ یا تِم چیٖز مطلب وٕنکٮ۪نٕچ نِوٕز بوزان یا کُنہِ جایہِ چھِ کینٛہہ تِم چیٖز ہٮ۪کو أسۍ وٕچھِتھ فضوٗل ہٮ۪کو نہٕ أسۍ گوٚبرِو وٕچھِتھ کینٛہہ آز لیکھِ اَسہِ سوال تہِ وۄنۍ لیکھو أسۍ پَگاہ نَم خٲلی جاے تہٕ بِہِو رۄبَس